अस्सलाम वालेकुम जी। एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अच्छा जी, आज एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है यूनिवर्सिटी ऑफ सलर्नो। तो उसकी एप्लीकेशन का कंप्लीट प्रोसेस देखते हैं। अ, आजकल जो फाइल जिससे मैं मोस्टली एप्लीकेशन का प्रोसेस स्टार्ट करता हूँ वो अपडेट नहीं हो रही। और तो मैं इसलिए आपको एक और इसके स्कॉलरशिप के ग्रुप में ले आया हूँ जिसका नाम है पाकिस्तान स्कॉलरशिप लीग। तो इसमें आप सिंपली क्या कर सकते हैं कि इसमें भी पीएचडी की जो पोजीशंस हैं वो अपडेट होती रहती हैं। तो डायरेक्टली हम इस ग्रुप में क्या सर्च करेंगे, पीएचडी इटली, हैशटैग पीएचडी इन इटली। ठीक है जी। तो ये फैसल रसूल भाई ने भी काफ़ी सारी पोजीशंस इसमें दी होती हैं, तो यहाँ पे आप और भी अपडेट्स जो हैं वो चेक कर सकते हैं। ठीक है जी। तो ये भी आपके लिए एक इंफॉर्मेटिव चीज़ है। यहाँ पे सारी चीज़ें अपडेट होती रहती हैं, यूरोस की भी डिटेल भी लिखी होती है। ठीक है। और अगर हम यहाँ पे देखें तो अच्छा, इसकी फ़ी कोई नहीं है। ठीक है जी, ये श्योर है क्योंकि इन्होंने कहा कि इंटरनेशनल्स के लिए इसकी कोई फ़ी नहीं है। ठीक है, ये कंफर्म है। तो इसमें 375 पीएचडी पोजीशंस हैं, काफ़ी ज़्यादा पोजीशंस हैं। ठीक है जी। और इसमें डिपार्टमेंट भी आपके सामने हैं सारे ही। ठीक हो गया जी। ये सारे डिपार्टमेंट्स यहाँ पे हैं। तो हम क्या करते हैं कि डायरेक्टली हम इस पीएचडी प्रोग्राम पे हम क्लिक करते हैं और हम इसमें चले जाते हैं। तो यहाँ पे प्रोग्राम्स की डिटेल आपके सामने यहाँ पे सारी आ जाएगी। ठीक है जी। अब फॉर एग्जांपल आपने जिसमें भी अप्लाई करना है तो उसकी आपको डिटेल यहाँ से मिल जाएगी। ठीक है जी। जिसके हवाले से भी, फॉर एग्जांपल मैं एजुकेशन के हवाले से इंफॉर्मेशन चाहता हूँ तो उस पर क्लिक करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पे इसका डॉक्यूमेंट मुझे मिल जाएगा। ठीक है जी। तो ये मैं डॉक्यूमेंट भी आपको खोल के दिखा देता हूँ कि क्या इन्फॉर्मेशन इसमें मौजूद है। थोड़ा टाइम ले रहा है। अच्छा जी। तो ये फाइल खुल गई है। अब ये इसमें आप देखें, सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि इसमें करिकुलम है। ठीक है जी। 4 करिकुलम है, ए बी सी डी, और इनके साथ नाम भी दिए हुए हैं। ठीक है। इसमें डायडेक्टिक्स, स्पेशल पेडागोजी, टेक्नोलॉजी फॉर इंक्लूसिव एजुकेशन है, मेथडोलॉजी ऑफ एजुकेशन रिसर्च है, सोशियोलॉजी है, सोशल रिसर्च है, माइंड नॉलेज, सोसाइटी साइकोलॉजी एंड फिलोसफी एज कंटेम्परेरी थ्योरीज। तो ये भी है। ठीक है जी। अच्छा, अब इन्होंने इसमें सारी डिटेल दी हुई है। तो यूनिवर्सिटी की फंडेड स्कॉलरशिप कितनी है जी? 7 है। जिसमें इन्होंने बताया कि करिकुलम 2 की कितनी है, 2 पोजीशंस करिकुलम ए की हैं। इट मींस के 2 पोजीशंस जो होंगी वो इस करिकुलम की होंगी। ठीक है जी। आगे है जी करिकुलम, एक पोजीशन करिकुलम बी की है, तो ये इसकी पोजीशन होगी। ठीक है जी। तो इसी हिसाब से आपने अप्लाई भी करना। आपको आइडिया होना चाहिए कि मैं किस पोजीशन पे कर रहा हूँ। ठीक है जी। किस पे, तो वो सारी डिटेल आपको यहाँ से पता होनी चाहिए पहले। दूसरी, स्कॉलरशिप फंडेड बाय, ये प्रोजेक्ट बेस्ड है। तो इसमें भी 2 पोजीशंस जो है वो सेकंड करिकुलम में है। ये सेकंड करिकुलम कौन सा है? बी वाला। ठीक है जी, मेथडोलॉजी ऑफ एजुकेशनल रिसर्च। और उसके अलावा रिजर्व भी है फॉरेनर्स के लिए। तो एनी टॉपिक ऑफ इंटरेस्ट फॉर द पीएचडी प्रोग्राम, तो इस पे आपका कोई भी टॉपिक हो सकता है। और ये सेल्फ फंडेड भी है। ठीक है जी। इसमें भी 5 पोजीशंस हैं। अच्छा, अब इन्होंने मजीद सारी डिटेल दी हुई है कि किस चीज़ के कितने नंबर हैं।
تو سی وی کے آپ کے اپ ٹو 60 مارکس ہے، جس میں کریکولم سی وی ہے، اور ڈگری کے گریڈز ہیں، ریکمنڈیشن لیٹرز ہیں، اور ریسرچ پرپوزل ہے 5 نمبر، پبلیکیشن ہے، اینی ادر ڈاکومنٹس آف دا کوالیفیکیشن اور ریسرچ ایکسپیرینس. تو ان سب چیزوں کے ملا کے آپ کو 60 مارکس ہیں اس کے. ٹھیک ہے جی. اسی طریقے سے آپ اپنے ڈاکومنٹس تیار کر سکتے ہیں. اور انٹرویو کے بھی 60 ہیں، تو 120 جو ہیں وہ مارکس ہیں ٹوٹل اس کے. اچھا، اب ڈیٹ آف اس کی جو ہے انٹرویو کی، وہ 13 ستمبر ہے. ٹھیک ہے جی. چلیں جی، یہ تو ہو گیا. اس کے علاوہ بھی اگر آپ کوئی اور پروگرام دیکھنا چاہتے ہیں، کوئی بھی اور پروگرام آپ لے سکتے ہیں. اکنامکس کے حوالے سے دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ہر ایک میں اسی طرح جو ڈیٹیل دی ہوئی ہے وہ یہاں بھی موجود ہوگی. اچھا جی، اس کے بھی دیکھیں سیم اسی طرح کریکولم دیے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور 5 پوزیشنز جو ہیں وہ یونیورسٹی فنڈڈ ہیں. اس کے بعد ایک پوزیشن فارنرز کے لیے ہے، سیلف فنڈڈ بھی ہے، اور 4 اسکالرشپ یہ بھی ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ہر ایک کریکولم کے حوالے سے ڈیٹیل بھی آپ کو مل جائے گی. اور اس کے بھی سی وی کے 60 ہیں، انٹرویو کے 40 ہیں، ڈیٹ بھی انٹرویو کی دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ ساری چیزیں یہاں پہ موجود ہیں. چلیں جی، اب اپلیکیشن کا پروسیس دیکھ لیتے ہیں. اچھا، اب آپ کو ڈائریکٹلی تو یہاں سے لنک نہیں ملے گا، اور آپ پریشان بھی ہو سکتے ہیں کہ جی کہاں سے اپلائی کریں. تو سمپلی آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ گوگل پہ جائیں. سیدھے آپ گوگل پہ چلے جائیں. ٹھیک ہے جی. اور وہاں آپ لکھ دیں یونیسا، ESSE3. تو یہ ڈائریکٹ آپ کو یونیورسٹی کے پورٹل پہ لے جائے گا، جہاں سے آپ نے اس کی اپلیکیشن لگانی ہے. ٹھیک ہے جی. میرا اکاؤنٹ اوپن ہے ویسے. میں دیکھتا ہوں دوبارہ اگر لاگ ان کرنا پڑتا ہے تو یہ میں لاگ ان کروں گا، اور یہ سیدھا مجھے یہاں پہ لے آیا. ٹھیک ہے جی. میرے اکاؤنٹ پہ مینیو میں جاؤں گا، اور یہاں سے میں اس کو پہلے انگلش کر لوں. ہوم میں جاؤں گا. ہوم میں جا کے یہ ایڈمیشن ٹیسٹ پہ جاؤں گا. ٹھیک ہے جی. اور یہ جو پروسیس میں نے پہلے کو شروع کی ہے اس کو میں انڈو کرتا ہوں. اچھا جی. تو یہ جب آپ ہوم سے جا کے اس پہ ایڈمیشن ٹیسٹ پہ کریں گے تو یہ آئے گا. ٹھیک ہے جی. اور پھر آپ اس کو یہاں سے فارورڈ کر دیں گے. اب یہاں پہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جو پی ایچ ڈی کورس ہے وہاں پہ آپ نے کلک کرنا، اور اس کے بعد نیکسٹ کر دینا. اچھا، اب یہ سارے پروگرام جو ہیں یہ بیسیکلی ایجوکیشن کے ہی ہیں. سوری، ایجوکیشن کہہ رہا ہوں، پی ایچ ڈی کے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اچھا، اب اس میں کریکولم کے حساب سے بھی دی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اور اس میں بھی آپ کو ڈیٹیل مل سکتی ہے کہ کتنی اپلیکیشن لگی ہیں، اور کتنی پوزیشنز پہ کتنے لوگ ابھی تک اپلائی کر چکے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو فار ایگزامپل ہم کو دیکھ لیتے ہیں، ایک ایگزامپل بھی آپ کو میں دکھا دیتا ہوں. اچھا جی، ایجوکیشن ہے فار ایگزامپل. تو یہ کریکولم نمبر 3 ہے. تو اس کو جب ہم کلک کریں گے تو
ये बता रहा है कि टोटल पोजीशन 21 हैं और 32 जो है वो अभी तक लोग अप्लाई कर चुके हैं। इसमें अब देखिए डिफरेंट करिकुलम्स के हवाले से 8 पोजीशंस और 16 एप्लीकेशंस हैं। 4 पोजीशंस और अभी सिर्फ 2 लोगों ने अप्लाई की है। 6 पोजीशंस हैं और 8 लोगों ने अप्लाई की है। 3 पोजीशंस और 6 लोगों ने अप्लाई की है। ठीक है जी। तो ये भी आपको आइडिया हो जाएगा। ठीक है जी। अच्छा, मैंने ये आपको बता दिया शुरू में कि इसकी फ़ी इंटरनेशनल्स के लिए नहीं है। ठीक है जी, ये कंफर्म है। अच्छा, अब सिंपली कोई भी मैं जो है वो कर लेता हूँ, सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं इसमें। ठीक है जी। और ये मैंने सिलेक्ट कर लिया है इसको, एजुकेशन वाले को। ठीक है जी। और उसके बाद मैं यहाँ से इसे नेक्स्ट कर दूंगा। अच्छा जी, ये डॉक्यूमेंट मांग रहा है। इसमें यहाँ पे आप पासपोर्ट कर दें। यहाँ पे आप डिटेल्स ऐड कर दें अपनी। ठीक है जी, पासपोर्ट की। तो इसको फॉरवर्ड कर दें। ठीक हो गई, ये स्टेटस आपका अपडेट हो गया। अच्छा जी, उसके बाद आप जो भी आपकी प्रायोरिटी है आप उससे क्लिक करें और इसको नेक्स्ट कर दें। ये डिसेबिलिटी वाले लोगों के लिए है तो इसकी ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली इसको फॉरवर्ड कर दें। ओरल एग्ज़ाम की डेट 13/9/2023 है। अच्छा जी, यहाँ भी आपको ऐड करना पड़ेगी, तो ये फॉरेन क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे ऐड कर दें। अचीव्ड और पाकिस्तान। अगर यूनिवर्सिटी यहाँ पे है तो डायरेक्टली ऐड कर दें। अगर नहीं है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि यूनिवर्सिटी नॉट लिस्टेड। नहीं है यहाँ पे। चलें, कोई भी लिख दें, आपकी जो यूनिवर्सिटी है वो अगर है तो वहाँ पे लिख दें। ये देखें, ये मैंने ट्रांसलेट किया तो ये बता रहा है कि डिग्री हासिल कब की है, तो वो डेट भी आप यहाँ पे लिख देंगे।
پھر اس کو پروسیڈ کر دیں. دیکھتے ہیں اب اگر کوئی مزید بھی ڈیٹیل مانگتا ہے تو ٹھیک ہے، ادروائز یہ ہاں تو یہ پروسیڈ ہو گیا. اچھا اس میں اب انہوں نے کچھ زیادہ ڈاکومنٹس تو نہیں مانگے ہوئے، ایون کہ یہاں پہ یہ بھی انہوں نے کمپلسری نہیں کیا ہوا کہ آپ پروجیکٹ بھی ڈالو. تو یہاں پہ سمپل انہوں نے کیا کیا ہوا ہے، سی وی مانگی ہوئی ہے اور تو یہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے فوٹو کافی یہ آئیڈینٹی ڈاکومنٹ مانگا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا جی، تو یہاں پہ یس کریں گے اور ہم جو ہے وہ سی وی اپلوڈ کر دیں گے پہلے. لیکن آپ جو ہے وہ ادر ڈاکومنٹس میں جا کے پرپوزل بھی اپلوڈ اپنا لازمی کریں. سی وی ہو گئی جی، ٹھیک ہے، اس کو آپ فارورڈ کریں. اچھا جی، اس کے بعد آپ کو یس کر کے آپ اس کو پاسپورٹ اپنا اپلوڈ کر دیں، کاپی آف فرنٹ اینڈ بیک جہاں پہ لکھا ہوا ہے. اچھا جی، اب یہ منیمم ریکوائرمنٹ والے دو ڈاکومنٹس آپ نے کر دیے ہیں، یہ اپلیکیشن تو آپ کی پروسیڈ ہو جائے گی، لیکن انہوں نے تھیسس بھی مانگا ہوگا تو تھیسس بھی آپ دے دیں. ٹھیک ہے جی، نہ بھی دیں گے تو آپ کی اپلیکیشن لگ جائے گی، نو پرابلم. چلیں یہ تھیسس کا آپ ٹائٹل بھی لکھ سکتے ہیں، جو بھی آپ کے تھیسس کا ٹائٹل ہو. ٹھیک ہے جی، تھیسس بھی آپ اپنا اپلوڈ کر دیں. اچھا جی، مزید آپ کیا کر سکتے ہیں اس میں، مزید آپ اس میں ریسرچ پرپوزل بھی ڈال سکتے ہیں ادر ٹائٹلز میں جا کے. یہاں پہ ادر ٹائٹلز میں آپ 6 جو ہیں وہ ڈاکومنٹس ایڈ کر سکتے ہیں، تو وہ آپ اس پہ اپنا پروجیکٹ بھی ایڈ کر سکتے ہیں. نہ بھی کریں تو آپ کی اپلیکیشن ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی، اس میں آپ مزید بھی ڈاکومنٹس ایڈ کر سکتے ہیں، انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ ہے جیسے، یہ ادر ٹائٹل کا آپ کو شو ہوتا رہے گا. اور چلیں آپ اپنے جو ٹرانسکرپٹ اور ڈگریز وغیرہ وہ ایڈ کر لیں پہلے. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہو گیا جی. چلیں یہ آپ مزید بھی اس پہ کر سکتے ہیں، جو بھی آپ کو لگتا ہے کہ ریلیونٹ ہے کوئی سرٹیفکیٹ وغیرہ. جب یہ ہو جائے تو پھر اس کے بعد آپ نو کریں اور اس کو نیکسٹ کر دیں. تو یہ آپ کی اپلیکیشن جو ہے وہ لگ جائے گی. تو یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بار بار کنفرم کر دیا ہے کہ جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے اس کی فی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، تو آئی ہوپ کہ آپ کو کافی اس سے ہیلپ مل جائے گی انشاءاللہ نیکسٹ